अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शबीर सिहाम। मैं आज रावलपिंडी के इलाका डोक खबा में मौजूद हूं और ये आप मेरे साथ एक शहरी देख सकते हैं जो शदीद ज़ख्मी हैं। इन्हें इनके सगे भाइयों ने छुरियों के पे दर पे वार करके शदीद ज़ख्मी किया और ये अफसोसनाक वाक़या थाना सादकाबाद की हदूद में पेश आया। ये बेसिकली 4 मरले का एक मकान है जिसका तनाज़ा बना हुआ है। ये आबाई मकान इस शहरी के सगे भाई और इनके वालिद बेचना चाहते हैं, जबकि ये चाहता है कि मैं ये मकान ख़रीद लूँ और इन्होंने कुछ पेमेंट भी की है। तो वक़ूए के रोज़ इन्हें हाजी चौक के इलाके में बुलाया जाता है जहाँ पे इनके ऊपर वार किया जाता है, इन्हें शदीद ज़ख्मी किया गया। लिहाजा इनसे बात करते हैं कि असल वाक़या क्या है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? चौधरी नवीद चौधरी नवीद साहब, ये क्या वाक़या हुआ आपके साथ? ये सर ऐसा हुआ है कि घर मैंने परचेज़ किया, इनसे रेट तय किए, इनको मैंने बयाना पे किया, इन्होंने कहा ये अमाउंट कम है, आप हमें हाफ पेमेंट दें फ़िलहाल। ये कौन लोग हैं? ये मेरे वालिद साहब हैं। क्या नाम है उनका? वो चौधरी गुलाम फरीद। ये वो है, वो छोटे जो तीसरे नंबर पे मेरा भाई है, उसकी ज़्यादा फेवर करते हैं। ये उन्होंने मकान देखा, आगे कुछ जो है ओके किया। अब मेरी पेमेंट 3-4 दिन लेट होगी। इन्होंने क्या किया तो मुझे कहा कि आपका कैंसिल, आपको हम नहीं देंगे। मैंने कहा कि आपको मैं जल्द से जल्द। इन्होंने मुझे 11 बजे। ये किस दिन का वाक़या बता रहे हैं? आज 3 दिन हो गए। फिर इनको मैं पेमेंट पे करने गया, इन्होंने कहा कि हम रात को 11-साढ़े 11 बजे मुलाकात करेंगे। वो ऐसा, मैं जैसे ही घर जाता हूँ बेल बजाता हूँ, उधर मेरा छोटा भाई नबील भी मौजूद था, उसके साथ एक दोस्त था उसका जनान खान, और नबील भी था मौजूद। नबील उस दिन गिरा बाइक से। मैंने उसको कहा क्या हुआ है छोटे? उसने कहा कि चढ़ीठे उसके जिस्म पे लगी हुई हैं, सर पे भी। तो कह रहा है मैं गिरा हूँ बाइक से। मैं अंदर गया, बेल बजाई, मैंने अब्बू को कहा कि ये कुर्सियाँ दें। मैं अंदर गया, छोटे को मैंने कहा, ये कुर्सियाँ उठाने लगा। छोटे ने मुझे कहा इधर रखी रहने दो, चलो आप बाहर। मैंने कहा बाहर उसकी हालत नहीं ठीक, बाइक से गिरा है वो नबील। तो कुर्सियाँ दो, एक मुझे चाहिए कुर्सी बैठने के लिए, एक उसको जनान खान जो दोस्त है नबील का उसको चाहिए। तो जनाब उन्होंने आगे से इनकार किया और धक्का दे के छोटे ने मुझे बाहर निकालने की कोशिश की। मैंने छोटे को, छोटे भाई होने के नाते, हल्की सी चपेट मारी। मैंने कहा कि यार ये कुर्सियों के लिए। उतनी देर में उनको मौका मिल गया। नबील और जनान खान शोर की आवाज़ सुनकर अंदर भागते हुए आए और इन्होंने जो है वार मुझ पे किए बैक से। मुझे चोटें लगी हैं बैक से। इन्होंने मुझे गिरा के मुझे खंजर मारे हैं, छुरियाँ मारी हैं, लोहे के मुक्के मारे हैं। ये एक लोहे का मुक्का मेरा यहाँ लगा हुआ है सर पे, ये गर्दन मेरी सूजी हुई है, ये टांके लगे हैं। कितने टांके लगे यहाँ पे? यहाँ 4 टांके लगे हैं। इधर सर जी ये है ना, ये देखें दिल के करीब वार की है इन्होंने। इधर 4-5 टांके हैं, बहुत लंबे कट हैं। इसकी बैक पे जो है ना, मैं इसलिए इधर नहीं मोड़ सक रहा। ये देखें, ये पीछे भी ना बहुत लंबा चौड़े कट लगे हैं। टांके लगाते हुए मेरी चीखें निकल। लेकिन बहुत मैं परेशानी में हूँ, हिल नहीं सकता, वॉशरूम नहीं जा सकता, बड़ी तकलीफ में। ये आपके सगे भाई हैं? जी सगे भाई हैं। वालिद साहब भी सगे हैं आपके? जी सगे वालिद साहब। अब पता नहीं वो छोटों की ज़्यादा फेवर करते हैं। अभी ये मौजूद जो थे उधर लोग, उनको पता होगा। मैं जब गिर गया तो मुझे होश नहीं थी। मैं 1,20,00,000 वालिद साहब कहते हैं कि हमें कोई दे रहा है। मैंने इनको कहा आप दे दें 1,20 का, मेरा हिस्सा जो बनता है वो मुझे दे दें। उन्होंने कहा कि वो पार्टी को छोड़ो, तुम्हारे पास है गुंजाइश, तुम हमें हमारे हिस्से दे दो, आप रख लो घर। अच्छा 1,20 भी इनको किसी बंदे ने नहीं लगाया और मैंने इनको 1,20 के हिसाब से पैसे देना तय पाए। 60 लाख, 5.5 लाख रुपया मैंने इनको, 5 लाख एक दिया, 1.5 लाख रुपया एक पे किया, 6.5 लाख रुपये मैं दे चुका। उस दिन मैं 12.5 लाख इनको मज़ीद पे करने गया। ये जब मुझ पर तशद्दुद हुआ है, मुझे तो होश नहीं थी। 12.5 लाख रुपया मेरे पास कैश थी, उसके अलावा 3500-3600 रुपये मेरे पास जेब खर्चा भी पड़ा था। कार्ड ATM भी था और मुझे नहीं पता मेरे पैसे कहाँ हैं।
اچھا، آپ وہ مکان رکھنا چاہ رہے ہیں جبکہ آپ کے جو والد صاحب ہیں اور آپ کے جو بھائی ہیں وہ یہ بیچنا چاہ رہے ہیں؟ جی، مجھے کسی نے چاچو نے گائیڈ کیا، چاچو نے کہا کہ آج بھی پارٹیاں ادھر آئی ہوئی ہیں. میں نے کہا انہوں نے مجھ سے پیمنٹ لی ہے 6.5 لاکھ ایک لی ہے. میرے پاس ویڈیو ثبوت موجود ہے جو میں نے ان کو پے کیا. والد نے کہا میرے ساتھ کیا ایگریمنٹ اسٹامپ کرو گے آپ اپنے نام بھی شک نہ کرواؤ. میں نے کہا پوری میں پیمنٹ آپ کو کر کے دیتا ہوں. 3-4 دن پیمنٹ لیٹ ہوئی ہے تو انہوں نے ادھر پارٹیاں بھی مزید لگانے لگ گئی. اب انہوں نے مجھ سے 6.5 لاکھ وصول بھی پایا ہوا ہے اور مزید لوگوں کو چیک بھی کروا رہے ہیں. اور 12.5 لاکھ دینے کا میرا مقصد یہ تھا کہ یار ان کی ضرورت حل ہو جائے. فی الحال مجھے 4-5 دن 10 دن مزید دے دیں ٹائم. میں ان کو پیمنٹ پے کرنے گیا ہوں اور انہوں نے پیمنٹ بھی لے لی مجھ سے اور مجھے تشدد کا نشانہ بنا. چوہدری صاحب یہ بتائیں اس میں پولیس کا ابھی تک کیا کردار رہا ہے؟ جب ہم ہاسپٹل گئے تو انہوں نے جو ادھر تھے پولیس والے انہوں نے کہا کہ آپ کو کس نے مارا ہے. میں نے کہا 4 بندے ہی تھے ادھر موجود، 5واں میں تھا. ایک میرے والد صاحب تھے، ایک چھوٹا چودھری نبیل ہے میرا بھائی، ایک چودھری احسن ہے، ایک نبیل کا دوست ہے جنان خان. یہ بندے ادھر موجود تھے. اب چاروں نے مجھے مل کے مارا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں اس سے پہلے بھی کبھی انہوں نے آپ کے خلاف کوئی درخواست دی ہو یا کوئی دھمکیاں دی ہوں آپ کے سگے بھائیوں نے یا والد صاحب نے؟ جی میرے پاس پروف موجود ہے. 6 مہینے پہلے چھوٹے بھائی نے مجھے دھمکیاں دی. میں نے وارث خان تھانے میں ادھر رہتا ہوں نا ڈوک کھبے میں، میرا تھانہ متعلقہ وارث خان تھانہ لگتا ہے. درخواست دی تھی وارث خان تھانے میں نا، یہ اس میں موجود ہے. تو انہوں نے فون کر کے ان کو پیش ہونے کے لیے کہا. تو انہوں نے تایا ابو مارے 2، متین تایا اور امانت تایا ابو، اور بھی لوگ اکٹھے ہوئے چاچو کے گھر پہ جرگہ بنایا. ملک عامر صاحب ہیں، ان کی موجودگی میں میرا ایک کزن ہے خیبان میں، وہ بھی موجود تھا. اس میں بات یہ ختم ہوئی کہ بھائی آپ 1.5 لاکھ روپیہ دے دو اس کو چھوٹے کو. یہ آپ سے مجھ سے رجسٹری کا تنازع کرتا تھا، کہتا تھا آپ کو ہم حصہ نہیں دیں گے، یہ رجسٹری تو ہمیں دے. رجسٹری میرے پاس سیف ہے جبکہ گھر بھی میں خرید رہا ہوں. میں نے ان کو اوپن آواز دی تھی آپ بیچ دیں، میں رجسٹری لے کے آ جاؤں گا، میرا جو رائٹ ہے وہ مجھے دے دیں. خیر جی، میں نے اس گھر کو بنایا بھی میں نے. سب لوگوں نے یہ کہا کہ آپ کو 1 روپیہ بھی اوپر لگا ہوا نہیں ملے گا. میں نے کہا ٹھیک. والد کی طرف سے جو سب کو مل رہا ہے مجھے بھی وہی برابر حصہ 30 لاکھ روپیہ دے رہے ہیں. تو ناظرین یہ ساری صورتحال ہے کہ اس شہری کی طرف سے پہلے بھی تھانہ وارث خان میں درخواست دی گئی اور انہیں کیونکہ دھمکیاں دی گئی تھیں اس کے سگے بھائیوں کی طرف سے، لیکن پولیس نے اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں کی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ گزشتہ روز ان کے اوپر حملہ ہوا اور چھریوں کے پے در پہ وار کر کے ان کو شدید زخمی کیا گیا. اس وقت یہ اپنے گھر پہ ہیں اور ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کے آج ہی یہ یہاں پہ پہنچے ہیں. تو ان کا حکام سے یہی مطالبہ ہے کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے.